जी अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज की इस वीडियो के अंदर कुछ बड़ी इंपॉर्टेंट डिटेल्स आपसे शेयर करनी है। परवेज इलाही साहब के करीबी साथी मोहम्मद खान भट्टी साहब के हवाले से, अली अफजल शाही जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पंजाब में मिनिस्टर थे, लेकिन उसके साथ साथ वो चीफ जस्टिस जो लाहौर हाई कोर्ट के हैं उनके दामाद भी थे। तो अली अफजल शाही साहब के ऊपर मुबैना तौर पे किस वजह से दबाव डाला जा रहा था, क्या कुछ हो रहा है, कुछ केसेस वगैरह हैं, उनकी कुछ डिटेल्स आपके साथ शेयर करूंगा जो कुछ जराए ने हमारे साथ शेयर की हैं। उसके अलावा कुछ और भी बड़ी इंपॉर्टेंट खबरें हैं इकॉनमी के हवाले से, मुल्क में सिक्योरिटी के हवाले से, वो भी कोशिश होगी कि आज के इस व्लॉग के अंदर आपके साथ शेयर की जाए। सबसे पहली चीज जो मैं आपसे शेयर करना चाहता हूं वो है जनाब, कराची के अंदर पुलिस लाइंस वगैरह पे या पुलिस के ऑफिस पे दहशतगर्दों ने कोई हमला किया, और जिस वक्त मैं ये वीडियो बना रहा हूं उस वक्त वो ऑपरेशन जारी है। 8 से 10 बंदे हैं ये बताया जा रहा है, और उनके खिलाफ रेंजर्स और पुलिस वाले मिलकर कार्रवाई कर रहे हैं। अब जब ये वीडियो अपलोड होगी शायद उस वक्त तक कार्रवाई मुकम्मल हो चुकी हो या ना मुकम्मल हुई हो, लेकिन ये परेशान कुन सूरत हाल है कि कराची जैसे शहर में पुलिस के दफ्तर के ऊपर 8-10 मुसल्लह लोग जो हैं वो दहशतगर्द आ गए हैं। ऑब्वियसली वो कहीं से चल के आए होंगे। शारा फैसल के ऊपर ये दफ्तर है। क्या मुल्क की सिक्योरिटी के ये हालात हैं, तो इससे आप अंदाजा लगा सकते हैं कि सिचुएशन कैसी है। अच्छा, दूसरी चीज जो आपके साथ मैं शेयर करना चाहता हूं वो है जनाब जेल भरो तहरीक के हवाले से। वो भी बड़ी इंपॉर्टेंट चीज है। जेल भरो तहरीक का ऐलान कर दिया खान साहब ने, और खान साहब ने कहा है कि बुध के रोज से लाहौर से हम इसका आगाज करेंगे। उन्होंने आज खिताब किया ऑनलाइन, उसमें बहुत सारी चीजों उन्होंने जिक्र किया। अरशद शरीफ साहब का जिक्र किया, जनरल बाजवा का जिक्र किया, ऑडियो टेप्स का जिक्र किया, बहुत सारी चीजें हैं उनका उन्होंने जिक्र किया। लेकिन इंपॉर्टेंट चीज ये है कि जेल भरो तहरीक का उन्होंने आगाज कर दिया। गुज़िश्ता रोज भी जब इमरान खान साहब को गिरफ्तार करने के हवाले से खबरें आ रही थी तो वहां पे लोग इकट्ठे होना शुरू हो गए, और अक्सर लोग ये समझते हैं कि जनाब जो लोग वहां पे इकट्ठे हो जाते हैं उसकी वजह से गिरफ्तारी मुमकिन नहीं हो पा रही, क्योंकि अगर वहां पे पुलिस जाएगी, तसादम होगा, तो तसादम हुआ तो खुदा ना खास्ता अगर जानी नुकसान हुआ तो वो हुकूमत के लिए बेहतर नहीं होगा, उसके ऑप्टिक्स बेहतर नहीं होंगे। लेकिन इस सारी सूरत हाल में एक हीरो आपको याद होगा, आशिर अजीम साहब जो धुआं ड्रामे में थे और बड़े वो मकबूल हुए। हम भी बचपन में उनका ड्रामा देख के उनको हीरो समझते थे। उन्होंने इस सूरत हाल के हवाले से कुछ ट्वीट्स किए। अब ये उनका अकाउंट है। पहले मैं जो उनका अकाउंट था उसको फॉलो करता था, पर बाद में जब मैंने उनकी काफी ट्वीट्स वगैरह देखी, जिस किस्म की वो लैंग्वेज इस्तेमाल करते हैं वो मुझे मुनासिब नहीं लगा। कि वो मैं नहीं चाहता था कि मेरे जहन में वो जो हीरो का इमेज है वो खराब हो, इसलिए कि वो एक इंतहाई गलीज, गंदी, मिसोजिनिस्टिक गाली से निकला हुआ लफ्ज वो यूथ के लिए इस्तेमाल करते हैं, जिसमें वो पूरी एक लफ्ज वो इस्तेमाल किया जाता है एक जमात के सपोर्टर्स के लिए, तो वो इंतहाई गंदी और गलीज गाली से निकला हुआ लफ्ज है। अब एक और लफ्ज भी बना लिया गया, लेकिन बहुत सारे हमारे दानिश्वर सहाफी दोस्त वो इस तरह की अल्फाज इस्तेमाल करते हैं जिसको सुन के अफसोस होता है कि आप इख्तिलाफ करें, लोगों पे तनकीद करें, लेकिन आपकी वोकैबुलरी इतनी होनी चाहिए कि आप एक मिसोजिनिस्टिक, गंदी, गलीज गाली से निकले हुए लफ्ज को इस्तेमाल किए बगैर भी किसी पे तनकीद कर लें। एनीवे, आशिर अजीम साहब ने ट्वीट की कि बॉर्डर इलाकों में एंटी स्मगलिंग रेड करें तो आगे से एक हजूम पथराव करता और महकमा अमवात के खदशे से गोली ना चलाता। इसका हल हमने शॉट गन के कारतूस से छरे निकालकर नरम रबड़ के टुकड़े भरना ढूंढा। रबड़ इतने जोर से लगता है कि 1 महीने नील नहीं जाता और मरता भी नहीं है, ट्राई कीजिए। ये उस पे कर रहे हैं। किसी ने ट्वीट की हुई थी कि लाहौर में गैर मामूली सूरत हाल, जमान पार्क के इर्द गिर्द पुलिस और कैदी वाने और बख्तरबंद गाड़ियां और ये और वो, और फिर वहां पे लोग जमा हो जाते हैं और लोग वहां पे जमा हो गए। तो उसके ऊपर उन्होंने ये कहा कि उन लोगों से डील करने के लिए शॉट गन जो छरे हैं वो निकाल के बीच में रबड़ डाल दिया जाए और अवाम को उससे मारा जाए। ये पाकिस्तान की अवाम को बता रहे हैं कि पुलिस उससे मारे। क्या इससे बेहतर कोई मशवरा नहीं दिया जा सकता? अवाम को के साथ सलूक करने का ये मशवरा दिया जा रहा है। अच्छा, आगे वो नीचे ट्वीट के दूसरी ट्वीट में लिखते हैं कि टायर का रबड़ इस्तेमाल नहीं करना, खून निकलता है और मीडिया पर तस्वीरें बुरी लगती हैं। क्या तस्वीरें सिर्फ बुरी लगती हैं या रियासत अपने शहरियों पे इस तरह रबड़ की गोलियां मारे? ये तो इसराइल में रबड़ की गोलियां मारी जाती हैं, और वो भी ये कहते हैं कि जी तस्वीरें बाहर ना जाएं। वो ये कहते हैं फलस्तीनियों को जितना मर्जी मारते रहो, तस्वीरें बाहर ना जाएं क्योंकि बुरी लगती हैं। तो ये वो अपनी रियासत को, ये जमहूरियत पसंद जो कहते हैं मैं कनाडा में बैठ के कनाडा की जमहूरियत के किस्से सुनाते हैं, वो ये बता रहे हैं कि जनाब इस तरह मारा जाए तब वो बुरी तक के तस्वीरें बुरी ना लगे। लोगों को जितनी मर्जी चोट आए पर तस्वीर बुरी ना लगे, तस्वीर अच्छी आनी चाहिए।
अच्छा आगे लिखते हैं, ज्यादा उछलने वाले गेंद का रबड़ सबसे बेहतरीन है। वो ये भी बता रहे हैं कि जो ज्यादा उछलने वाले छोटे छोटे होते हैं उसकी उन्होंने साथ तस्वीर भी लगाई। फी गेंद 10 टुकड़े करें, 5 फी कारतूस डालें, शॉर्ट गन से ये गर्मा गर्म निकल कर मजीद नरम हो जाते हैं, 15 मिनट में हजूम 1 महीने के टकोर पर चला जाएगा। आगे उन्होंने इमोजी भी लगा दी जिसमें वो एनएक्सी पैनी भी बनता है, मतलब कि जैसे ये कोई मजाक है कि लोगों के ऊपर रबड़ की गोलियां चलाई जाएं कारतूसों के अंदर डाल के, अगर किसी की आंख में लग जाए तो उससे उसकी आंख चली जाएगी। इससे आप अंदाजा लगा लें कि ये वो लोग हैं जो कौम की इखलाकियात के ऊपर आपको भाषण देते हुए नजर आएंगे, एस्टेब्लिशमेंट के ऊपर आपको तकरीरें करते हुए नजर आएंगे, लेकिन खुद हालत ये है कि इससे पहले भी इन्होंने, इनकी एक थी वीडियो बड़ा वायरल हुई थी जिसमें ये कह रहे हैं कि 4-5 हजार लोगों के साथ बड़ा सख्ती से, मतलब ऑलमोस्ट करना पड़ेगा, और वो भी देख के मैं शौक हो गया था कि इतने एक ऐसे पुरअमन मुआशरे में बैठ के ये इतनी पुरतशद्दुद सोच जो है, पर पुरतशद्दुद भी क्या ये कोई मुनासिब सोच है? ये तो इंतहाई जिसे कहते हैं सतही और इंतहाई मतलब के जिसे आप बुनियादी इंसानी जो सोच है उसके खिलाफ है कि आप ये मशवरा दे रहे हैं कि लोगों को कैसे मारना है, उनको नील पड़ेगा, और फिर उसको आप मजाक जो बना रहे हैं, किसी को मारना, ये जिस तरह किसी को डंडे मारना या सोटियां मारना, मतलब कि जब हम उस तरह की कोई वीडियो देखते हैं तो उसके ऊपर बड़ा वावेला होता है, लेकिन एक शख्स जो है जो मतलब कि सरकारी ओहदे पे भी रहा, बैरून मुल्क बैठा है, उसकी बहुत सारी सिस्टम से शिकायत हो सकती हैं, बहुत सारी उसकी शिकायत जेन्युइन हो सकती हैं, लेकिन ये यहाँ पे वो पाकिस्तान की आवाम के हवाले से क्या सोच रखता है, क्या कह रहा है, वो सुन के मुझे तो बड़ा अफसोस हुआ। लेकिन ऑब्वियसली पहले भी मैंने इनकी देखी तो मैंने तो उसके बाद इनको वो जिसे कहते हैं फॉलो करना छोड़ दिया था, इसलिए कि वो अगेन जिस तरह मैंने पहले अर्ज की कि वो धुआं ड्रामे का एक इमेज बना हुआ था जहन में, तो वही रहे तो ज्यादा बेहतर है। अच्छा, फिर उस सारी ट्वीट के ऊपर ऑब्वियसली जब सोशल मीडिया पे आप ट्वीट करते हैं, ये वो अखबार का जमाना तो है नहीं है कि आप हीरो ही रहेंगे, फिर अवाम आगे से आपको जवाब देती है। उसके ऊपर इन्होंने अगेन लिखा, प्यारे वही गंदा गलीज मिसोजिनिस्टिक गाली से निकला हुआ वो गलीज लफ्ज इन्होंने लिखा अपनी ट्वीट में, और उसको लिखने के बाद आगे कहते हैं मेरी किसी ट्वीट से कोई तकलीफ वगैरह, कोई दिलजारी तो नहीं हुई, और फिर आगे इमोजी, मतलब ये वो अपनी तरफ से ये सेंस ऑफ ह्यूमर है कि वो गंदी गलीज गाली से निकला हुआ लफ्ज इस्तेमाल हो रहा है, वो जो यूथ से निकला हुआ एक लफ्ज है मैं उसको नहीं इस्तेमाल करता हूँ इसलिए कि इंतहाई गंदा और गलीज लफ्ज है, इसलिए कि बुनियादी वर्ड तो आप उसको गाली के तौर पर इस्तेमाल कर रहे हैं, और वो भी मिसोजिनिस्टिक गाली, तो वो भी इन्होंने इस्तेमाल किया, और अपनी तरफ से ये इनका सेंस ऑफ ह्यूमर है। तो ये हमारी कौम के पढ़े लिखे दानिश्वरों की हालत है। ये वही दानिश्वर हैं जो कहते होते थे, बहुत सारे इस किस्म के दीगर दानिश्वर भी के इसाक डार की याद आती होगी, ये होता होगा, वो होता होगा, याद तो आती है या नहीं आती। इस वक्त सिचुएशन ये हो गई है जनाब कि आपका जो पाक सुजुकी मोटर्स है उसने पहले भी आपका अपना प्लांट शट किया था, अब अगेन उन्होंने कहा है कि हम प्लांट आर्जी तौर पे शट रखेंगे कुछ अरसे के लिए, क्योंकि इन्वेंट्री नहीं आ रही, बुनियादी तौर पे बाहर से चीजें नहीं मंगवा सके, तो ये मुल्क की हालत हुई भी है। अच्छा, दूसरी चीज, एक और चीज जो मैं आपसे शेयर करना चाहता हूँ कि आपने देखा कि हालिया अरसे में जजेस वगैरह के हवाले से एक प्रॉपर लगता है इस तरह की कैंपेन चल रही है, उनकी ऑडियो आई, उसको इमरान खान साहब ने भी अपनी तकरीर में आज उसका जिक्र किया कि ये कौन लोग हैं जो ऑडियोज रिकॉर्ड कर रहे हैं, जजेस को टारगेट कर रहे हैं, इस हवाले से एक्शन लिया जाना चाहिए। माजी में इस हवाले से हुकूमतें खत्म हुई क्योंकि वो लोगों की ऑडियोज वगैरह टेप करते थे, और यहाँ पे तो वजीर दाखिला खुद प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहा है, उनसे पूछा जाए कि उनको ये ऑडियो किसने दी, कहाँ से आई, और इस तरह की बातें। अब इसमें एक और चीज है कि मैंने पिछली वीडियो में आज जिक्र किया था कि अली अफजल शाही साहब को नैब का नोटिस मिला है। अली अफजल शाही जो हैं वो मिनिस्टर तो थे, पर उनका एक और भी चीज है जिसकी वजह से उनके ऊपर तनकीद होती है। बहुत सारे लोग कहते हैं जनाब उनको मीटिंग्स में क्यों आगे बैठाया हुआ, खुसूसन नून लीग वाले, वो इस वजह से कि लाहौर के चीफ जस्टिस के वो दामाद हैं। और अली अफजल शाही साहब से आज मेरी कुछ बात हुई, कुछ और जराए से भी बात हुई। अली अफजल शाही कहते हैं कि उनके ऊपर भी बड़ा प्रेशर डाला गया कि इमरान खान की साथ छोड़ दो, और बुनियादी तौर पे उनसे ये सिफारिश करवाना चाहते हैं कि कुछ लोग, आई डोंट नो वो कौन लोग हैं, जो अप्रोच करना चाहते हैं लाहौर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस को कि जनाब ये काम करवा दिया जाए या वो काम करवा दिया जाए, या ये ना किया जाए या वो ना किया जाए, उस वजह से उनको टारगेट किया जा रहा है, ये जराए बताते हैं। अली अफजल शाही साहब के ऊपर अपना जो केस वगैरह है मुबैना तौर पे
وہ کیا کیس ہے وہ بھی میں بتاتا ہوں، پر اگین ان کو جو ٹارگٹ کیا جا رہا ہے اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ چیف جسٹس صاحب، لاہور کے چیف جسٹس کے داماد ہیں، اور عدلیہ پہ پریشر ڈالنے کے لیے مبینہ طور پہ یہ سب کچھ کیا جا رہا ہے۔ اچھا، اب جو کچھ انفارمیشن ہے وہ بڑی امپورٹنٹ ہے۔ علی افضل سائی نے بتایا کہ ان کے اوپر کوئی کیسز وغیرہ بھی ہیں، تھوڑی سی ہم نے بھی ذرائع سے پوچھا اور تحقیقات کی۔ ایک تو آپ کو یاد ہے کہ محمد خان بھٹی صاحب جو پرویز الہی صاحب کے بڑے قریبی ساتھی ہیں اور وہ غائب ہیں آج کل، اور پرویز الہی صاحب انہی کے لیے وکیل سے ایک بات بھی کر رہے ہیں، اور وہ آڈیو وغیرہ بھی کوئی سامنے آئی ہے۔ محمد خان بھٹی صاحب نے ہمارے ذرائع کے مطابق مبینہ طور پہ، اب آبویسلی جب آپ کسی کو پکڑ لیں اس سے کوئی بھی بیان دلوا لیں، انہوں نے بیان دیا ہے کہ اعترافی بیان دیا ہے کہ جی کرپشن یہ ہوئی ہے، مبینہ طور پہ وہ ہوئی ہے مونس الہی صاحب کے خلاف، چودھری پرویز الہی صاحب کے خلاف، اور ہو سکتا ہے کہ اس میں علی افضل سائی صاحب کا بھی نام ہو۔ یہ مبینہ طور پہ ذرائع نے ہمیں بتایا ہے کہ محمد خان بھٹی سے یہ بیان لے لیا گیا ہے، لکھوا لیا گیا ہے۔ اچھا، اب یہ کیا ہے؟ ایک تو یہ ہے کہ جناب جو ایف آئی آر ہوئی کرپشن کی محمد خان بھٹی صاحب کے خلاف، وہ کیا ہے؟ وہ جو ہے یہ ہے کہ کوئی ایکسین ہے منڈی بہاؤدین کا، اس نے یہ اینٹی کرپشن میں درخواست دی کہ میں پوسٹنگز اور ٹرانسفرز کے لیے محمد خان بھٹی صاحب کو مبینہ طور پہ رشوت دیتا تھا، ان کے گھر جا کے رشوت دیتا تھا، اور وہ جو ہیں وہ آگے سے میرے کام کرواتے تھے، اور جب میں وہاں پہ جا کے رشوت دیتا تھا تو ان کے گھر میں اکثر علی افضل ساہی، وہی جو منسٹر ہیں پاکستان تحریک انصاف کے اور چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ کے داماد ہیں، ان کو بھی میں نے اکثر وہاں پہ دیکھا۔ اچھا، اب اس حوالے سے علی افضل ساہی صاحب نے یہ ایف آئی آر کی تفصیل بھی مجھے بتائی، اور میں نے پھر ان سے پوچھا کہ آپ ادھر گئے ہوں گے محمد خان بھٹی کے گھر، تو آج کل تو ہر جگہ پہ کیمرے بھی لگے، یہ بھی لگے، اور انہوں نے خود یہ کہا کہ میں چیلنج کرتا ہوں کہ کسی بھی وہاں پہ سی سی ٹی وی کیمریز ہیں اس میں دکھا دیں کہ میں کبھی محمد خان بھٹی صاحب کے گھر گیا ہوں، پر میرا نام ویسے بیچ میں ڈالا گیا۔ کیوں ڈالا گیا؟ اس لیے کہ مجھے بار بار پیغامات آئے کہ عمران خان کا ساتھ چھوڑ دو، عدالتوں سے ہمیں یہ رزلٹ لے کے دو۔ اب کدھر سے ان کو پیغام آیا، زیادہ انہوں نے بھی تفصیل مجھے نہیں بتائی، زیادہ میں نے بھی ان سے نہیں پوچھی، اس لیے کہ ایک دو کوسچن میں نے کیے تو وہ نہیں بتانا چاہتے تھے۔ اب ہو سکتا ہے کہ آنے والے دنوں میں وہ خود کوئی پریس کانفرنس کر کے تفصیلات آپ کے ساتھ شیئر کریں۔ اچھا، اب اس کے اوپر، اس درخواست کے اوپر اینٹی کرپشن والوں نے وہ ایف آئی آر درج کر لی مبینہ طور پہ۔ اس ایف آئی آر کے اوپر پھر مبینہ طور پہ علی افضل سائی صاحب نے مجھے بتایا کہ ایف آئی اے نے منی لانڈرنگ کا کیس کر دیا۔ وہ یہ کہ جناب کہ یہ جو رشوت کے پیسے آتے تھے مبینہ طور پہ، وہ پیسے بھی پکڑے نہیں گئے، وہ کسی اکاؤنٹ میں نہیں آئے، تو لہٰذا ان کو باہر لانڈر تو نہیں کہیں کیا گیا، تو وہ منی لانڈرنگ کی بھی ہوگی، اس میں بھی علی افضل سائی صاحب کا نام ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ فیصلہ آباد کے اندر ایس ڈی اوز وغیرہ کو بلا کے ان سے بھی یہ کہا گیا کہ جی علی افضل سائی کے خلاف کوئی بیانات دیں۔ اب اگین ان کے اوپر کیوں توجہ ہے علی افضل سائی پہ، یہ سمجھنا ضروری ہے۔ منسٹر تو اور بھی بہت سارے ہیں، پر علی افضل سائی صاحب پہ زیادہ توجہ کیوں دی جا رہی ہے وہ میں نے آپ کو بتایا کہ عدلیہ کو دباؤ میں لانے کے لیے یہ ایک جسے کہہ سکتے ہیں کہ ایک سوچ پائی جاتی ہے، ایک تاثر یہ ملتا ہے کہ اس کی بنیادی وجہ یہ ہو سکتی ہے، کیونکہ اس کے علاوہ تو اور بھی بہت سارے منسٹرز ہیں۔ اچھا، اینی وے، وہ جناب ایف آئی آر وہ ادھر بھی ہو گئی ہے، پھر اب ان کو نیب کا نوٹس بھی ہو گیا۔ بہت ساری جگہوں پہ جو کہتے ہیں ترقیاتی کام وغیرہ ہوئے، وہاں پہ وہ لوگ جن کا اس سے تعلق ہی نہیں، وہ محکمے بھی جا کے چیک کرتے رہے کہ یہ کام ٹھیک ہوئے یا نہیں ہوئے، وہاں سے بھی ان کو کچھ نہیں ملا، اور اب نیب نے ان کو نوٹس دیا ہے۔ نیب نے کن ڈیٹیلز پہ ان سے کیا پوچھنا ہے، وہ تو جب وہ جائیں گے نیب کے پاس تو شاید ان کو پتا چلے کہ کون سی مبینہ کرپشن ہے یا کون سی مبینہ کرپشن میں ان کو یہ نوٹس ملا ہے۔ اب وہ جا کے کل غالباً ان کی ہے وہاں پہ جسے آپ کہہ سکتے ہیں پیشی وغیرہ۔ تو یہ علی افضل سائی صاحب نے مجھے کافی ڈیٹیلز بتائیں، تو یہ اس کا بیک گراؤنڈ ہے کہ محمد خان بھٹی سے مبینہ طور پہ ایک اعترافی بیان جسے آپ کہہ سکتے ہیں کہ سٹیٹمنٹ لے لی گئی ہے، جس میں جو پرویز الہی صاحب اور مونس الہی صاحب کو ٹارگٹ کیا گیا ہے، اور یہ کہا گیا کہ جی میں ان کا فرنٹ مین ہوں، میں تو صرف ان کے لیے پیسے لیتا تھا۔ مبینہ طور پہ اب یہ ہوا ہے، سامنے چیزیں آتی ہیں یا نہیں آتی، لیکن بڑے باوثوق ذرائع نے یہ چیزیں مجھے بتائی ہیں کہ اندر کیا کچھ ہو رہا ہے۔ پرویز الہی صاحب کو بھی ٹارگٹ کیا جا رہا ہے، مونس الہی کو بھی ٹارگٹ کیا جا رہا ہے، دیگر لوگوں کو بھی ٹارگٹ کیا جا رہا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ اب علی افضل سائی کو بھی ٹارگٹ کیا جا رہا ہے۔ علی افضل سائی کا کیس جب لاہور ہائی کورٹ میں جائے گا، وہ لاہور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس کے داماد ہیں، وہاں سے اگر ان کو ریلیف ملے گا انتہائی کسی کمزور سے کیس میں، تو کہیں گے دیکھیں جی دیکھیں ان کو کیوں ملا۔ تو یہ ساری چیزیں ایک پلاننگ کے تحت ہو رہی ہیں، یہ الزام لگ رہا ہے موجودہ حکومت کے اوپر مبینہ طور پہ۔
تو جس طرح میں نے پہلے بھی عرض کی کہ ہو سکتا ہے کہ علی افضل صاحی صاحب بھی اس حوالے سے کوئی پریس کانفرنس کریں اور کچھ چیزیں سامنے لے کے آئیں، لیکن یہ سب کچھ بیک گراؤنڈ میں چل رہا ہے. جیل بھرو تحریک بھی بدھ سے شروع ہو رہی ہے. دیکھتے ہیں آپ اس میں کتنے لوگ جاتے ہیں، کتنے لوگ جو اس میں جا کے گرفتاری دیتے ہیں. اس لیے کہ اگر آپ نے سیاست کرنی ہو تو پھر تھوڑی بہت قربانیاں تو دینی پڑتی ہیں. ابھی تک وہ جو ایکسپیکٹ کر رہے تھے کہ عمران خان کے لاکھوں لوگ باہر نکلیں گے، تو وہ میرے خیال میں لوگ اس طرح نہیں نکل رہے. خان صاحب کو بھی تھوڑی بہت تو مایوسی ہوتی ہوگی کہ میں تو گولیاں کھا کے بھی بیٹھ گیا ہوں، پر عوام اس طرح نہیں نکلی. میں نے پہلے بھی عرض کی تھی کہ جس دن خان صاحب کو گولیاں لگی تو میں لاہور میں تھا. میں رات کو 10-11 بجے شوکت خانم کے باہر پہنچا، 300-400 سے زیادہ بندہ وہاں پہ نہیں تھا. تو میرا خیال تھا کہ آج تو پورے لاہور پہ سڑکوں پہ لوگ نکلیں گے، اس لیے کہ ہر جگہ پہ جدھر ہم بیٹھتے تھے، جدھر نیوز لینے جاتے تھے، لوگ بات کرتے ہیں لیکن باہر نہیں نکلتے. وہ میرے خیال میں جب جلسہ ہو تو اس میں نکل آتے ہیں، اس کے علاوہ باہر نہیں نکلتے. اور یہی چیز ہے کہ اب وہ جیل بھرو تحریک کا اعلان تو کر دیا گیا ہے، لیکن اب دیکھتے ہیں اس میں عوام آتی ہے یا شرکت کرتی ہے یا نہیں کرتی. اور اس کے ساتھ ساتھ آپ نون لیگ والے یہ دعوے کر رہے ہیں. طلال چودھری صاحب نے بھی ایک پروگرام میں ایک جگہ پہ یہ دعویٰ کیا ہے کہ جناب خان صاحب ہمیں یہ پیغامات بھجوا رہے ہیں کہ مجھے جیل مت بھیجو، مجھے ہاؤس اریسٹ ہی کرو. اب اس دعوے میں کتنی صداقت ہے یا اس میں کیا انہوں نے یہ پیغامات بھجوایا ہے؟ پی ٹی آئی والے تو کہتے ہیں کہ بالکل جناب یہ ایسی کوئی بات نہیں ہے، ہم نے کوئی ایسا پیغام نہیں بھجوایا. حکومت ہم چلا رہے ہیں یا آپ چلا رہے ہیں، اگر معیشت بھی ہم نے سنبھالنی ہے، جیلوں کا فیصلہ بھی ہم نے کرنا ہے، تو پھر اقتدار بھی ہمیں ہی دے دیں. اینی وے امید ہے کہ یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. بہت جلدی آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی. اپنا خیال رکھیے گا. بہت بہت شکریہ. تھینک یو سو مچ.